7 नवंबर को हमारे पास एक 365 का मुकदमा दर्ज होता है कि मगवी अकीदत अली घर से लापता हो गया है। उसके मतलब हमारे पास रिपोर्ट दर्ज होती है। जैसे ही हमें ये पता चलता है, चूँकि ये 365 का मुकदमा इंतहाई सेंसिटिव होता है, इसमें किसी भी तरीके से हम बैठ नहीं सकते और हमारे डीआईजी साहब की भी पूरी डायरेक्शन है, एसपी साहब की भी डायरेक्शन है कि इसे फौरी तौर पे आप हल करें। तो जिस तरह ये 365 का मुकदमा दर्ज होता है, एसपी साहब टीम तश्कील देते हैं हमारे इंचार्ज जाहिद सलीम साहब की क़ियादत में। हम इसमें पूरे लॉजिस्टिक लेते हैं, सीडीआर इसकी लेते हैं। उससे हमें पता चलता है कि मगवी अकीदत अली का लास्ट लोकेशन गुजरात की आ रही है। जब गुजरात की लोकेशन आती है तो हम इसके गुजरात की बी पार्टीज़ को चेक करना शुरू करते हैं कि इसमें गुजरात का इसका रेफरेंस कौन सा है, जिससे हमें पता चलता है एक नामी शख्स इसका गुजरात का दोस्त है। हम को कॉल करते हैं। जैसे ही हम को कॉल करते हैं, आगे से बताता है कि मेरे पास ये अकीदत आया था मगवी और सुबह ये चला जाता है। सुबह अर्ली मॉर्निंग ये मेरे पास से चला गया है, मुझे नहीं पता इसके मतलब। और बैक टू बैक मुल्ज़म इसमें इतना शार्पली काम कर रहा होता है कि मुल्ज़म हमें ये बात बताने के बाद खुद मुल्क से फ़रार होने की कोशिश कर रहा होता है। अच्छा। हाँ जी। जब हमने इसे अरेस्ट किया, हमने ये भी देखा है कि इसके पास आज़रबाईजान की टिकट है, वीज़ा है। ये पूरे तरीके से ये बाहर फ़रार होने की कोशिश कर रहा था। चूँकि इसने हमें बताया कि मेरे पास से ये चला गया था, मुझे नहीं पता, मैं बुज़ुर्ग शहरी हूँ और अकेला हूँ, मेरे घर में कोई नहीं है, तो हम इसकी तब बातों को थोड़ा बहुत चेक करते हैं। हमें मशकूक हरकतें लगती हैं, इसकी लोकेशन अपने घर से इर्द गिर्द की आ रही होती है। तो इसके बाद हमारी टीम यहाँ से रवाना होती है। गुजरात हम जाते हैं तो देखते हैं ये घर में मौजूद नहीं है। इसके घर को चेक करते हैं सारा और देखते हैं कि इसके घर में हमें 3 रोंद मिलते हैं पिस्टल के, जलीदा रोंद, जो ये खोल एम्प्टी खोल मिलते हैं, जिस तरह फायर हुआ है यहाँ पे। इसीलिए हम इस घर को पूरा मुकम्मल तौर पे चेक करते हैं। चारपाई पड़ी होती है, उसके ऊपर फायर के निशान होते हैं, जिससे हमें पक्का यकीन हो जाता है कि इस घर में कुछ काम हुआ है, वो इस तरह का काम हुआ है कि इसे चेक करना चाहिए। इसीलिए हम अपने एसपी साहब को ये सारी बात बताते हैं, जो हमें हर चीज़ प्रोवाइड करते हैं, लोकेटर प्रोवाइड करते हैं। तो हम को जाके फौरी तौर पे फैसलाबाद से और फैसलाबाद जाते हैं और ये वहाँ पे हमें मिलता नहीं है। इसने अपना नंबर बंद कर दिया होता है। वापसी ये आता है, फिर वहाँ से गुजरात आता है और वहाँ से जाके हम इसे गिरफ़्तार कर लेते हैं। जब वहाँ से इसे गिरफ़्तार करते हैं तो ये हमें ये बताता है कि मुझे इसके मुतल्लिक़ अभी भी नहीं पता, मैं सिर्फ़ मुल्क से इसलिए भाग रहा था कि मुझे लगा कि ये आपको मिल ही जाएगा 1 हफ़्ते 2 हफ़्ते तक। पर इससे पहले चूँकि ये लास्ट टाइम मेरे पास आया है तो पुलिस मेरे साथ कोई गैर रवैया न इख्तियार करे। ठीक है। मैं इसलिए डर के भाग रहा था। पर चूँकि सारी करियाँ इस मगवी अकीदत अली के मुतल्लिक़ जाके इस नामी शख्स के पास मिल रही होती हैं, तो हम इसे स्पेयर नहीं कर सकते। ठीक है। उसके बाद फिर हम इसे प्रॉपर्ली चेक करते हैं। पहले ये हमारे पास फर्स्ट इंटेरोगेशन में ये चीज़ एक्सेप्ट करता है कि अब क्योंकि इसका बच्चा अहमद इसके साथ था पूरी मुकम्मल तौर पे, वो उस कत्ल की वारदात में साथ ही मुल्ज़म है और ये इसको बचाने की पूरी कोशिश करता है और सारा कत्ल का इल्ज़ाम अपने ऊपर ले रहा होता है। और इसी अपने ऊपर इल्ज़ाम लेते हुए हमें ये बताता है कि मैंने इसे मारा है और नहर में फेंक दिया है, करीबी नहर में। वहाँ एक अपर जहलम नहर है। ये हमें उस चीज़ की इंकशाफ करता है कि मैंने ये नहर में फेंका है। हम अपनी टीमें तश्कील दे के वहाँ पे पहुँचते हैं। नहर का ये 3 से 4 किलोमीटर का ट्रैक है, वो हमें ये पैदल चलवाता है और बताता है मैंने इस जगह पे फेंका है। हम वहाँ देखते हैं कोई ब्लड का निशान नहीं है, कोई दूसरी चीज़ें नहीं है, यानी वक़ूआ यहाँ सरजर्द नहीं हुआ। मकतूल का और कातिल का आपस में रिलेशन क्या था और इनकी उम्रों में फ़र्क कितना था? जी, ये भी बड़ी एक अजीब सी बात है कि मगवी अकीदत अली की उम्र है 32 साल और जो इसमें मरकज़ी मुल्ज़म है इसकी उम्र है 63 साल। असिस्टेंट सुप्रिटेंडेंट जेल साहिवाल से रिटायर्ड है और इनका आपस में ताल्लुक़ इस तरह से बनता है कि अकीदत अली आज से 2-2.5 साल पहले साहिवाल जेल में जाता है
وہاں جا کے کسی ملزم کو اس نے ملنا ہوتا ہے، وہاں پہ اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل اس کی ہیلپ کرتا ہے، وہاں سے ان کا ایک اچھا تعلق بن جاتا ہے۔ اس کے بعد گاہے بگاہے ان کی کبھی کبھی بات ہوتی رہی ہے، اور جب سے یہ ریٹائر ہوا ہے ان کا آپس میں ملنا جلنا بھی شروع ہو گیا ہے۔ یہ عقیدت علی پہلے بھی 3 سے 4 دفعہ گجرات جا چکا ہے، پر اس دفعہ ملزم لاہور آیا ہے، اور عقیدت کو کسی رنجش کی بنا پہ اس کے ذہن میں کوئی بات چل رہی تھی اس طرح کی کہ میں نے اسے ختم کرنا ہے، وہ عقیدت کو باتوں میں لگا کر گجرات لے جاتا ہے، یہ کہہ کر کہ میرا گھر میں میں اکیلا ہوں، میرے بچے میرے ساتھ لڑے ہوئے ہیں، چلے آئیں میری صلح کروائیں، یہ کہہ کر اپنے گھر لے جاتا ہے برگلا کے، یہاں سے اغوا کر کے لاہور سے، اور اپنے گھر لے جا کر یہ اسے کھانا کھلاتا ہے، کھانا کھلا کے ان کی آپس میں کوئی معمولی تلخ کلامی ہوتی ہے۔ تلخ کلامی کی وجہ اگر ہم ڈیپلی جا کے دیکھیں تو یہ ملزم کا موقف ہے کہ میرا اس کے ساتھ ایک بہت اچھا اسٹرانگ باؤنڈ بن گیا تھا دوستی کا، اور وہ اس حد تک بن گیا تھا کہ عقیدت علی جو مغوی مقتول ہے اس میں، وہ یہ بھی برداشت نہیں کرتا تھا کہ میں کسی تیسرے بندے یا چوتھے بندے سے بات چیت کروں۔ یہ بات بہت سارے سوالات پیدا کرتی ہے۔ بالکل یہ سوالات پیدا کرتی ہے۔ ہم اس میں اگر ڈیپلی جائیں، چونکہ مغوی مقتول کا موبائل اس نے بہت اچھے انداز سے چھپانے کی نیت سے جہلم کی طرف کسی گاڑی میں رکھ کے روانہ کر دیا ہے تاکہ پولیس ڈی ٹریک رہے اور انہیں لگے کہ مغوی مقتول جہلم جا چکا ہے، تو قتل کرنے کے بعد قتل کرنے کے بعد تو اس کا موبائل ہمیں نہیں ابھی تک مل سکا۔ ہم دریافت کوشش کر رہے ہیں ڈھونڈنے کی، انشاءاللہ تعالیٰ اگر مل جائے تو ہم چیک کریں گے۔ اور جو اس میں ملزم کا موبائل ہے، وہ ملزم نے کوئی 2 سے 3 دفعہ ری اسٹور کر دیا ہے اپنا موبائل، تاکہ کوئی ان کی آپس میں کوئی چیٹ جس سے ان کا آپس میں تعلق پتہ چل جائے، چونکہ ملزم کے گھر والوں کو بھی عقیدت علی کا نہیں پتہ، اور عقیدت علی کے گھر والوں کو بھی اس ملزم کا نہیں پتہ کہ ان کی آپس میں کیا دوستی تھی، کیا تعلق تھا۔ جو اس ٹائم کی انویسٹیگیشن میں ہمیں پتہ چلتا ہے وہ یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ ایک ایموشنل تعلق ان کا اتنا اچھا قائم ہو گیا تھا کہ یہ کسی تیسرے بندے کو اس میں برداشت نہیں کرتے تھے، اور ملزم کو یہ بات پسند نہیں آئی۔ ملزم نے اسی تیش کی بنا پر اسے درندگی کے ساتھ قتل کر دیا۔ بالکل ٹھیک ہے اسد صاحب، جس طرح سے آپ نے بتایا کہ ایموشنل تعلقات، کوئی جذباتی تعلق ان کے ساتھ بن گیا ملزم کا اور مقتول کا، اور اس میں تو کئی ساری چیزیں ذہن میں بھی آتی ہیں، یقیناً وہ ہم اس میں پروگرام میں بتا بھی نہیں سکتے، لیکن کوئی نہ کوئی بات ایسی ضرور تھی جو پولیس کو انویسٹیگیشن میں معلوم بھی ہوئی۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہمیشہ اگر کوئی قتل ہوتا ہے تو اس قتل کی وجہ عنایت ہوتی ہے، اس کی وجہ ہوتی ہے کہ قتل کیوں کیا گیا اور قتل کیوں ہوا، تو اس میں کوئی معمولی بات تو نہیں ہو سکتی کہ کوئی جھگڑا ہوا، کوئی اختلاف ہوا، کوئی تلخ کلامی ہوئی۔ سر یہ بہت اچھا سوال ہے آپ کا، اور بالکل قتل جو کبھی بھی قتل ہوتا ہے وجہ عنایت کے بغیر قتل نہیں ہوتا۔ جو اس ٹائم کی انویسٹیگیشن میں ہمیں معلوم ہوا ہے اس میں یہی معلوم ہوا ہے ملزم کے انکشاف پہ، چونکہ اس کے ساتھی جو ان سے ملزم کے وہ ابھی تک گرفتار نہیں ہو سکے، مکمل بات نہیں ہوئی، اور جو اس ٹائم کی انویسٹیگیشن میں ہمیں معلوم ہوا ہے وہ یہی وجہ عنایت معلوم ہوتی ہے کہ ان کا ایک بہت اچھا ریلیشن شپ، فرینڈ شپ کا، اور اس سے آگے بھی کہہ سکتے ہیں بن چکا تھا، جس میں یہ کسی اور شخص کو برداشت نہیں کر پائے، اور وہی بات ہوئی ملزم کسی اور سے اگر بات کرنا چاہ رہا تھا تو یہ بات عقیدت علی کو پسند نہیں آئی، اور اسی بات نے 2 دوستوں کے درمیان قتل کا سبب بنی ہے، یہی بات